अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सूरत हाल के साथ यूसुफ सिराज आपकी खिदमत में। एक बहुत खुशगवार ख़बर है हमारे मारूफ और आलमी क्रिकेटर मोहम्मद यूसुफ की। अपनी लख्ते जिगर, अपनी नूरे नज़र, अपनी साहबजादी, अपनी बेटी की शादी उन्होंने की और इस मौका पर बतौर एक शफीक और मेहरबान बाप के बेटी की रुखसत पर एक बाप के दिल पर जो कैफियत गुजरती है, उसके जो जज्बात और एहसासात होते हैं, उनका इजहार भी उन्होंने किया सोशल मीडिया पर, ट्विटर अकाउंट पर अपने पर, और तस्वीर शेयर की और नज़म भी लिखी। ये तस्वीर सब यानी साहबे दिल जो भी शख्स है उसके दिल पर इस तस्वीर ने और उसके साथ लिखे हुए अशार ने और अल्फाज ने एक इर्तियाश की कैफियत पैदा की है। कपकपी सी तारी हो जाती है। ये अजीब और ख़ूबसूरत रिश्ता है जब बाप अपनी बेटी को रुखसत करता है, खा वो मोहम्मद यूसुफ हो, उसके दिल पर क्या बीतती है। इस तस्वीर में 2-3 पॉइंट बड़े अहम हैं जिस पे आज हम आपसे कुछ शेयर करना चाहते हैं। पहले वो नज़म देखें कि एक बाप अपनी बेटी को कैसे रुखसत करता है। लिखते हैं, मेरी गुड़िया तेरी रुखसत का दिन भी आ गया आखिर, सिमटाया है आंखों में तेरा बीता हुआ बचपन। अभी कल की ही बातें हैं, तू एक नन्ही सी गुड़िया थी, मेरे आंगन में ठहरेंगी तेरी यादें तेरी बातें। लो मुबारक हो तुम्हें वक्ते सफ़र अब अलविदा, जाओ बाबल के नगर से अपने घर अलविदा। ए मेरी दुख्तर मेरी नूरे नज़र अब अलविदा। नाज़रीन, इस तस्वीर ने हमें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया है। इस तस्वीर में आप देखते हैं कि मोहम्मद यूसुफ की बेटी एक मुकम्मल हिजाब, एक निकाब, एक पर्दे में महफूज और मलबूस है। मोहम्मद यूसुफ का चेहरा भी आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह उस पर दाढ़ी है और एक वो कैफियत जो अहले दीन के चेहरों पर, अहले दीन की शादियों पर होती है, इस तस्वीर में हमें नज़र आती है। फिर दूसरी अहम बात के बहुत सादगी के साथ मोहम्मद यूसुफ ने ये मरहला जो है वो सरअंजाम दिया। नाज़रीन, मुझे हमेशा से ये एहसास रहा मोहम्मद यूसुफ के बारे में। उन्होंने ज़ाहिर है पहले वो मुसलमान नहीं थे, इनका ख़ानदान जो था पहले हिंदू था, उसके बाद पूरे ख़ानदान ने ईसाईयत इख्तियार की और ईसाईयत से मोहम्मद यूसुफ उस वक्त जब वो एक शोहरत की बुलंदियों पर थे, मारूफ क्रिकेटर थे, पूरा ज़माना उनकी मोतरफ था, उनकी बल्लेबाजी का मोतरफ था, उनकी क्रिकेट का मोतरफ था, उनका तूती बोलता था क्रिकेट की दुनिया में। ऐन उस वक्त उन्होंने इस्लाम कबूल किया। और मुझे हमेशा से एहसास रहा कि हमारे मीडिया ने न जाने क्या वजह है कि मोहम्मद यूसुफ जैसे बहुत मारूफ आदमी ने जब इस्लाम कबूल किया तो उनके इस्लाम पर जिस तरह की बात होनी चाहिए थी, जिस तरह उन्हें अप्रिशिएट करना चाहिए था, उनकी तहसीन करनी चाहिए थी, वो नहीं की। मुझे नहीं मालूम क्यों। मोहम्मद यूसुफ की कहानी बड़ी दिलचस्प है, सारी ज़िंदगी उनकी बड़ी दिलचस्प है, उनमें बड़े सबक हैं। देखिए, मोहम्मद यूसुफ लाहौर के रहने वाले थे। यहाँ रेलवे की जो कॉलोनी है वहाँ एक गरीब बाप के हाँ उन्होंने जन्म लिया। वालिद की ख्वाहिश थी कि वो उनका हाथ बटाएं। मोहम्मद यूसुफ ने जो आगाज़ किया अपनी ज़िंदगी का वो बहुत नॉर्मल, बहुत बिलो द लेवल उन्होंने आगाज़ किया। उन्होंने टेलरिंग भी की, यानी वो कपड़े सीते रहे दर्जी के पास, उन्होंने रिक्शा भी चलाया और साथ साथ वो क्रिकेट भी खेलते रहे। और गुर्बत इतनी ज़्यादा थी कि मोहम्मद यूसुफ कभी बल्ला ख़रीदने की अयाशी अफोर्ड नहीं कर सके, इतनी आसाइश भी नहीं थी। टेनिस बॉल, टेप बॉल के साथ वो कोई फट्टी वगैरह के साथ प्रैक्टिस करते रहे और साथ साथ रोज़गार और मुआश का ये सिलसिला भी चलता रहा। अब फिर उनकी नज़र पड़ी उन पे एक बैरूनी क्रिकेट लीग की, उन्होंने उसे ले लिया और उसकी शॉटें जब देखी, उसकी बल्लेबाजी देखी, उसकी क्रिकेट देखी, उन्हें अंदाज़ा हुआ कि ये क्रिकेट के आसमान का एक मुनफरिद सितारा बनेगा। बहरहाल ये सारी चीज़ें होती रहीं। एक कहानी ये कि गुर्बत से किस तरह वो आलमी उफ़क़ पर आए। दूसरी बात कि अल्लाह जब किसी को नवाजता है तो किस तरह से नवाजता है। एक पहलू अल्लाह के नवाजने का ये है कि क्रिकेट यानी गुर्बत की कोख से आलमी सतह पर ला के खड़ा करना और फिर वो रोशनियाँ, वो रानाइयाँ और वो चकाचौंध कैमरों की फ्लैश जैसे एक मारूफ क्रिकेटर बने। और उसके बाद जो अल्लाह ने उन्हें अता किया इस्लाम, अल्लाह अकबर, ये मेरे मौला की वो अता है जो अल्लाह अपने सिर्फ महबूब और पसंदीदा बंदों को दिया करता है। अल्लाह ने चुन लिया मोहम्मद यूसुफ को। 2005 में उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया और जब इस्लाम कबूल कर लिया उनकी वालदा कहती हैं कि
ہمیں تب پتہ چلا جب انہوں نے جمعے کی نماز ادا کی کہ یہ تو مسلمان ہو گئے ہیں۔ محمد یوسف نے اپنے ایک انٹرویو میں یہ بتایا تھا کہ قبول اسلام کے موقع پر جو میرے احساسات تھے، جو میری کیفیت تھے، میں انہیں بیان نہیں کر سکتا، وہ میرے بیان سے باہر ہے۔ یہ ایک عالمی شہرت یافتہ کرکٹر کہہ رہا ہے جس نے پوری دنیا دیکھی ہے۔ ان کی اہلیہ بھی اللہ نے کرم کیا، وہ بھی مسلمان ہو گئیں۔ تانیہ ان کا نام تھا، انہوں نے فاطمہ نام رکھ لیا۔ یوسف یوحنا ان کا نام تھا، انہوں نے محمد یوسف نام رکھ لیا، اور پھر اللہ کی برکات ان پہ برسی۔ دینداری انہوں نے نہیں چھوڑی۔ میں یہاں ضرور یہ مینشن کرنا چاہوں گا کہ ہم وہ لوگ جن پہ اللہ کی اتنی بڑی عطا ہے کہ ہم پیدائشی مسلمان ہیں، شاید اسلام کو ہم فار گرانٹڈ لیتے ہیں، باپ دادا سے ہمیں مل جاتا ہے، ہمیں اس کی وہ اہمیت اور حیثیت معلوم نہیں ہوتی، پریکٹیکلی ہم اس طرح دین پہ عمل نہیں کر پاتے۔ لیکن محمد یوسف کو جب اسلام ملا اور اس کے سینے میں روشنی ہوئی، اس کی نظروں میں نور آیا، اس کی زندگی میں اسلام آیا، اس کے گھر میں اسلام آیا، تو اس نے جس طرح پھر اسلام کا حق ادا کیا ہے مسلمان ہونے کا، وہ بڑی شاندار چیز ہے۔ ساری زندگی آپ نے دیکھا کہ پھر دین کے ساتھ ان کا تمسک اور تعلق جو ہے وہ ہمیں نظر آیا۔ انہوں نے داڑھی رکھی اور ماشاءاللہ بھرپور داڑھی رکھی، پھر ان کی نمازیں، پھر ان کی وہ ساری دینداری کی کیفیتیں، پھر ان کے گھر میں دینداری، پھر اپنی بیٹی کی اچھی تربیت، پھر شادی کے موقع پر یعنی حجاب کا جو اہتمام ہے اور حیا کا جو اہتمام ہے اور سادگی کا جو اہتمام ہے، یقیناً وہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور صحابہ کی سیرت ہمیں یاد آتی ہے کہ کس طرح کی شادیاں ہوتی تھیں۔ آج ہمارے ہاں اس طرح کا اہتمام ہمیں پیدائشی مسلمانوں میں نظر نہیں آتا، لیکن یہاں وہ ہمیں نظر آیا۔ ناظرین، محمد یوسف کی اہلیہ نے بتایا کہ محمد یوسف مسلمان ہونے سے پہلے بھی بڑی حد تک گویا کہ مسلمان ہی تھے، شرافت تھی ان میں، نجابت تھی ان میں، وہ قرآن کی تفسیر پڑھا کرتے، ان کے مسلمان دوست بہت تھے، ان سے متاثر بھی تھے، اور بالآخر انہوں نے وہ ظاہر تبلیغی جماعت کا بھی اس میں پورا حصہ ہے، بہت کھلاڑیوں پہ محنت انہوں نے کی، ان پہ بھی محنت ہوئی، انہیں اسلام سمجھ آئے، اپنی رضامندی سے، اپنی خوشی سے انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اور پھر محمد یوسف کا جو شاندار کریئر ہے وہ بھی بڑی خاصے کی چیز ہے۔ ٹیسٹ میں 7000 رنز، یعنی ان کے بلے نے 7000 رنز اگلے اور عالمی سطح پر اپنا لوہا منوایا۔ اسی طرح ون ڈے میں 9000 سکور کرنے والے ہمارے یہ کھلاڑی ہیں۔ تو مجھے اچھا لگا کہ وہ ہمارا ہیرو، وہ ہمارا ڈبل ہیرو، جو ایک طرف کرکٹ میں ہیرو ہے، دوسری طرف وہ بطور اسلام قبول کرنے کے ہیرو ہے، اور تیسری طرف جو اصل بات ہے پریکٹسنگ مسلمان، پوری طرح سے تب سے لے کر اب تک کیا شرافت، کیا نجابت، اپنی بات ہو، گھر کی بات ہو، بیٹی کی شادی کی بات ہو، پردے کی بات ہو، داڑھی کی بات ہو، نماز کی بات ہو، صلاۃ کی بات ہو، جمعے کی بات ہو، اچھائی اپنانے کی بات ہو، وہ ساری اچھی چیزیں ہمیں محمد یوسف میں نظر آتی ہیں۔ میں ان کو ضرور اس موقع پر سلام پیش کرتا ہوں، اس کی دینداری کو، اور میں ضرور چاہوں گا کہ ہم بھی اس سے ضرور سبق سیکھیں کہ جب اللہ تعالیٰ نوازے تو جس کو نواز رہا ہو اس کا رویہ کیا ہونا چاہیے، اس کا طریقہ کیا ہونا چاہیے۔ تو یہ سبق لینے کی بات ہے، خوش ہونے کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ جب کسی کو نوازتا ہے تو اسی طرح نوازتا ہے، یہ اللہ پہ اعتماد کرنے کی بات ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔